सियासी इस्तेहकाम, सियासी अदम इस्तेहकाम, अफरा तफरी मचाने की कोशिश करता है हर वक्त। और आज वो दोबारा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब कर रहे थे जो झूठ का पलंदा थी, और मुझे ये यकीन हो गया है उनकी गुफ्तगू सुनने के बाद कि इमरान खान साहब सियासी अल्जाइमर के मर्ज में मुब्तला हैं। और वो सियासी अल्जाइमर इसलिए कि वो भूल चुके हैं और वो ये समझते हैं कि पाकिस्तान की आवाम भी भूल जाए कि वो 4 साल पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत रहे हैं, वज़ीर आज़म की कुर्सी पर मुसल्लत रहे हैं, और 4 साल मुल्क के साथ जो किया, मुल्क के साथ माशी तबाही हो, बेरोज़गारी हो, मुल्क का दिवालिया हो, मुल्क के अंदर जो इखलाकियात का दिवालिया है वो तो एक तरफ, जिसमें सालों साल और सदियां लगेंगी ठीक होने में, लेकिन माशी दिवालिया, नौजवान को बेरोज़गार करना किया, कश्मीर का सौदा किया, करप्शन, लूट मार और डाके की दास्तानें और जो करप्शन से अटी हुई फाइलें हैं वो मुंह के ऊपर तमाचे हैं। और सिर्फ ये कि इक़्तिदार की हवस, लालच में एक शख्स अंधा हो चुका है। ज़िमनी इलेक्शन के अंदर 8 सीटों में से 6 सीटें जीतना, जो 8 की 8 इमरान खान साहब की सीटें थी। ज़िमनी इलेक्शन जीतने का ये मतलब नहीं होता कि आपको लाइसेंस मिल गया है कि आप कैपिटल के ऊपर यलगार कर दें। उसका मतलब ये नहीं होता कि आप धौंस धमकी के साथ, गाली देकर, वार्निंग्स देकर, अलर्ट्स जारी करके इलेक्शन का मुतालबा करें। उसका मतलब ये नहीं होता कि आप पंजाब की सबसे बड़े सूबे की और खैबर पख्तूनख्वा की लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज, जिसमें पुलिस को लेकर आप दोनों प्रोविंसेस की, सूबों की पुलिस को लेकर आप हमला आवर हो जाएं कैपिटल के ऊपर। आपने ज़िमनी इलेक्शन जीता है, और जहां आप ये कह रहे हैं कि ये ज़िमनी इलेक्शन रेफरेंडम है, तो कराची में भी आपके खिलाफ रेफरेंडम आया और मुल्तान में भी आपके खिलाफ रेफरेंडम आया। और ज़िमनी इलेक्शन हो गया, आपने 6 सीटें जीत ली, तो आज गाली देना इलेक्शन कमिश्नर को, आज करें ना उसकी तौहीन, कहें कि वो जानिबदार है, कहें कि ये इलेक्शन शफाफ नहीं हुए, आप कहें कि वो हुकूमत के साथ मिला हुआ है। क्यों नहीं कहते? जब तुम इलेक्शन जीत जाओ तो खामोशी, जब फैसले तुम्हारे खिलाफ आए, जब इलेक्शन तुम हार जाओ तो गाली दो, धमकी दो, तौहीन करो। आज कहो ना अदारे जो हैं वो न्यूट्रल नहीं है, बोलते क्यों नहीं हो? आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें क्या तकलीफ थी? बोलना था ना, XYZ का नाम लेना था कि उन्होंने इलेक्शन में धांधली की है, क्यों नहीं कहा? और जो तुम्हें तकलीफ है, आज पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में तकलीफ आर्मी चीफ की तानियाती, कह रहे हैं जी शहबाज शरीफ दूसरे मुल्कों में मांगने जाता है। 75 साल का तारीखी कर्जा इमरान खान ने लिया है, 45,000 अरब के ऊपर कर्जे को पहुंचा दिया। 25,000 अरब जो कि मजमूई तौर पर 75 साल में सबको मिला लें हुकूमतों को जिनके ऊपर इल्ज़ाम लगाते हैं, उन्होंने नहीं लिया जो आपने लिया इमरान खान साहब। ऊबर ड्राइवर तुम बने रहे लोगों के, टैक्सी ड्राइवर तुम बने रहे लोगों के, पूरे दोस्त मुमालिक को नाराज कर दिया और हर जगह कशकोल लेकर गए, मुल्क को मकरूज कर दिया। तुम्हें अल्जाइमर, तुम सियासी अल्जाइमर का शिकार हो और समझते हो कि आवाम ये बातें भूल जाएगी। और आर्मी चीफ की तानियाती, कहते हैं कि एक सेनेटर आजम सवाती के साथ क्या हुआ, आजम सवाती एक सेनेटर के साथ क्या हुआ, तो जो पिछले 4 साल तुमने किया, उस वक्त क्यों नहीं ह्यूमन राइट्स वॉच को लिखा? उस वक्त क्यों नहीं इंटरनेशनल एजेंसीज को खत लिखे? उस वक्त जिस वक्त तुमने ऑपोजिशन लीडर को 1 दफा नहीं 2 दफा अरेस्ट किया, ख्वाजा आसिफ को अरेस्ट किया, साद रफीक को अरेस्ट किया, सलमान रफीक को अरेस्ट किया, शाहिद खकान अब्बासी को अरेस्ट किया, मिफ्ता इस्माइल को अरेस्ट किया, हनीफ अब्बासी को अरेस्ट किया,
کامران مائیکل کو اریسٹ کیا, مریم نواز کو اریسٹ کیا, حمزہ شہباز کو اریسٹ کیا, دوسروں کی بہنوں کو, بیٹیوں کو, ان کے والدین کے سامنے ہتھکڑیاں لگائی, ان کو سزائے موت کی چکیوں میں رکھا, ان کو ڈیتھ سیلز میں رکھا جہاں باتھ روم بھی ایک تھا, کمرہ بھی ایک تھا, نیب کی عقوبت خانوں میں رکھا. اس وقت کدھر تھی یہ تمہاری ساری ہیومن رائٹس کے جو تمہارے فتوے اور تمہارے سبق ہیں؟ اس وقت تم لوگوں کو سزائے موت کی چکیوں میں رکھتے رہے. آج تم بھاشن دیتے ہو کہ ایک سینیٹر کے ساتھ کیا ہوا, یہ انسانی حقوق کی خلاف ورزی ہے, یہ بھاشن دے رہے ہو. رانا ثناء اللہ کے اوپر 20 کلو ہیروئن ڈال دی تم نے, اس وقت یہ بھاشن کہا تھا. اس کے بعد جاوید لطیف صاحب کی 90 سال کی جو والدہ تھی ان کو تو گرفتار کیا سو کیا, اینٹی کرپشن کو بیچ کر ان کی 90 سالہ جو والدہ تھی ان کے اوپر تم نے کیس بنایا کہ انہوں نے کرپشن کی ہے. اس وقت تمہارے ہیومن رائٹس کے سبق کدھر تھے؟ ان کی بھی عزتیں تھیں. آج عزت نفس پہ تمہارے جو تکلیف ہو رہی ہے اور پھر تم کہتے ہو کیا غلط کیا. آرمی چیف کے, اور پھر اس کا میں پہلے یہ بتاؤں کہ تم کہتے ہو کیا غلط کیا. تمہارے لوگ تمہارے کہنے کے اوپر تمہاری اشتعال انگیزی کی وجہ سے افواج پاکستان کے خلاف مہم چلائیں, افواج پاکستان کے اندر بغاوت کے سبق دیں اور درشن دیں اور انسٹیگیٹ کریں. تمہارے لوگ آرمی چیف کی تعیناتی کو کنٹروورشل کریں. اس وقت جب افواج پاکستان سیلاب وکٹمز ہو, پورے ملک کی جو اس وقت سیلاب کی صورتحال ہے اس میں وہ لوگ لوگوں کی جانیں بچا رہے ہیں, سرحدوں کی پروٹیکشن کر رہے ہیں, اور تم اس کے اندر بیٹھ کر ہیلی کاپٹر کے سانے کے اوپر لوگوں کو کہو کہ کیمپین چلائیں سوشل میڈیا کی, اور کہتے ہو سوشل میڈیا ڈیموکریسی کا ٹول ہے. اور آرمی چیف کی تعیناتی کہتے ہو نواز شریف نہیں کر سکتا. نواز شریف نے اس ملک کے 6 آرمی چیف تعینات کیے ہیں, 3 دفعہ منتخب وزیر اعظم تھا, اور تم ایک تعیناتی کی وجہ سے ترلے منتیں اور پاؤں پکڑے, اور وہ بھی تمہاری قسمت میں نہیں ہے. اگر تمہیں تکلیف ہے, بہت شوق ہے, تو پھر 172 نمبر پورے کرو اور پارلیمان میں آؤ اور آئینی طریقے سے عدم اعتماد لاؤ اور اس کے بعد اپنی حکومت لاؤ. اس وقت پارلیمان کے اندر پہلے 174 سیٹس تھیں, آج الحمدللہ شہباز شریف کے پاس 176 سیٹیں ہیں پارلیمان کے اندر. اور اگر تم 8 سیٹوں سے الیکشن لڑے ہو, تم نے 8 سیٹیں پاکستان تحریک انصاف کی اور بھی کم کی ہیں. اس وقت جب تم پارلیمان میں آؤ گے ان 8 سیٹوں کا کہتے ہوئے, تو تمہاری 7 سیٹیں ابھی بھی کم ہوں گی. 8 سیٹیں, کیونکہ تم نے ابھی تک استعفیٰ تمہارا ایکسیپٹ نہیں ہوا, تو تمہاری وہ 8 سیٹیں بھی تم نے پاکستان تحریک انصاف کی پارلیمنٹ میں کم کر دی ہیں. اور اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے ضمنی الیکشن کے بعد حکومت کے پاس 176 ووٹ ہیں. اگر حکومت لانی ہے تو 6 سیٹوں کے ساتھ غلغار کرنے سے نہیں آئے گی, وہ آئینی طریقے سے آئے گی, جس طرح تم آئینی طریقے سے پارلیمان سے باہر پھینکے گئے ہو.